अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इत्तेहाद न्यूज़ में आप सभी का खैर मकदम है। 14 फरवरी को दुनिया भर में वैलेंटाइन डे मनाया जाता है। आज वैलेंटाइन डे पर बात करने की जरूरत इसलिए भी क्योंकि बदकिस्मती से कुछ मुस्लिम लड़कियां इस यहूदी साजिश का हिस्सा बन चुकी हैं, जो भारत में हिंदू शिद्दत पसंद तंजीमों के जरिए अमल में लाया जा रहा है। जी हाँ, वैलेंटाइन डे के नाम पर अब मुस्लिम लड़कियों की इज्जत से खेला जा रहा है, जिसका एहसास तो मुसलमानों को है, पर सिवाय एकाध बयान के उम्मत का दर्द आगे बढ़ने के लिए तैयार ही नहीं है। वैलेंटाइन डे का अगर मुख्तसर तज़किरा किया जाए तो इसकी काफी पुरानी है। 2000 साल पहले रोमन सुपर पावर जो यहूदी हुआ करते थे, तो इसके तमाम बुरे कामों को रोकने के लिए उस वक्त के नबी ईसा अलैहिस्सलाम दुनिया में तशरीफ लाए। बेहयाई बेशर्मी को खुलेआम करने वाले यहूदियों के हरकत को ईसा अलैहिस्सलाम ने रोकना शुरू किया। ईसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने मौजूदा अता किया था, जो भी शख्स बीमार होता अपने हाथों से उसे शिफा अता करते। खैर, इस तरह लोग ईसा अलैहिस्सलाम की तरफ बढ़ने लगे तो यहूदियों की रोमन सल्तनत खतरे को महसूस करने लगी। खैर, इन्हें मारने की साजिश बनाई गई, लेकिन अल्लाह रब्बुल इज्जत ने उन्हें अपनी तरफ बुलाया। ईसाई मजहब इसी तरह आगे बढ़ने लगा। इसी वक्त सेंट वैलेंटाइन नाम का एक शख्स रोमन तहजीब के खिलाफ तहरीक चलाई। यहूदी जब हराम कामों को फरोग दे रहे थे, वही वैलेंटाइन ने शादी करने का वो हुक्म दिया करता था। रोमन बादशाह को ये ठीक नहीं लगा, क्योंकि रोमन बादशाह की सल्तनत में अक्सर नौजवान हुआ करते थे। वो भी दौर इसी तरह जंग जदाल का हुआ करता था। लिहाजा जब हराम कामों के खिलाफ सेंट वैलेंटाइन ने शादी का हुक्म देना शुरू किया, तो रोमन बादशाह ने उसे कैद करके जेल में डाल दिया। 14 फरवरी को उसे फांसी दे दी। अब जब 14 फरवरी को उसे मार ही दिया, मरने से पहले उसने खत लिखा था जिसमें मोहब्बत का पैगाम दिया था। ये इसकी असल कहानी बताई जाती रही, लेकिन इसे एक ताजिर वैलेंटाइन के मरने के बाद की मकबूलियत को देख रहा था। और ये वक्त पहली जंग अजीम यानी वर्ल्ड वॉर का दौर था। जंग में फौजी शरीक हुआ करते थे। घर के बच्चे, औरतें, बुजुर्ग माँ बाप को छोड़कर जंग में जाया करते थे। इसी मौके का फायदा उठाकर हॉलमार्क नामी शख्स ने छोटी सी प्रिंटिंग मशीन के जरिए वैलेंटाइन डे के ग्रीटिंग्स इसने बनाए और बिछड़े हुओं को मोहब्बत का पैगाम के नाम पर इसे बेचना शुरू किया। खैर, ये वैलेंटाइन डे पहले महज यूरोप में ही मनाया जाता था और यूरोप के कुछ हिस्सों तक ये महदूद था, पर धीरे धीरे यहूदी ईसाइयों ने इसे मुसलमानों के खिलाफ साजिश के तहत इस्तेमाल करना शुरू किया। अब इस वैलेंटाइन को बढ़ावा देने के लिए बड़े बड़े नामी लोग भी आगे आने लगे, जिसमें सबसे पहला नाम विलियम शेक्सपियर का है, जो बड़े मुसन्निफ लेखक के तौर पर इन्हें आज भी याद किया जाता है और वैलेंटाइन डे को मनाया जाने लगा। मगरबी तहजीब में अब एक बड़े त्योहार के तौर पर इसे मनाया जाने लगा। यकीनन मगरबी तहजीब और इस्लामी तहजीब का कोई मेल नहीं है। जहाँ तमाम हराम कामों को जायज ठहरा जाता है, वही तमाम गलत कामों और हराम कामों से रोकना इस्लाम की तालीमात है। लिहाजा अमेरिका, यूरोप होते हुए अब यह तहजीब भारत में पहुंच चुके। हालांकि बहुत काफी अरसा गुजरा, ये भारत में भी पहुंची है और मुसलमानों की लड़कियां भी इसका अब हिस्सा बनती जा रही है। अब जब लड़कियां इस दौर फितन में बड़े तौर पर मुर्तद हो रही है, तो कुछ मौलवी अब बोल भी रहे, लेकिन काफी वक्त निकल चुका है। अब तक 10 लाख मुस्लिम लड़कियां मुर्तद होने की बात सामने तो आ रही है, लेकिन हकीकत उससे भी खतरनाक है, जिसमें अक्सर कॉलेज जाने वाली लड़कियां ही होने की बात और दिगर जो बचे हुए हैं वो जॉब करने वाली लड़कियां बताई जा रही है। खैर, मुस्लिम लड़कियों के कुछ वीडियोस भी वायरल हो रहे हैं, जो आप स्क्रीन पर देख रहे हैं। अपने बेटियों को खुली आज़ादी देना, फिर पछतावा करना, यही एक काम मुस्लिम वालिदैन का अब रह गया है। 10 लाख कोई मामूली आंकड़ा नहीं है। किस हद तक कुरान हदीस के जरिए अपने दामन को बचाने की तालीमात इस्लाम ने दी थी, लेकिन कुछ दीनदार समझे जाने वाले लोगों की बेटियां भी अब इस नहुसत का शिकार हो चुकी हैं। इस तरह यहूदी से साजिश का हिस्सा बनाकर न सिर्फ मुसलमानों की इज्जतों को दांव पर लगाया जा रहा है, बल्कि इसके ग्रीटिंग्स, तोहफे, तहाइफ के जरिए भी यहूदियों की कंपनियों को भरपूर फायदा नाम निहाद मुसलमानों की जानिब से किया जा रहा है। जिसकी तस्वीर और जो फायदा होता है उसको कहाँ इस्तेमाल करता है, जिसकी तस्वीर हम फलस्तीन में देख रहे हैं। वैलेंटाइन डे अब मुस्लिम लड़कियों को मोहब्बत के जाल में फंसा के इनकी जिंदगियां बर्बाद करने का एक तरीका बना हुआ है। महज कुछ वारदातें हमारे दरमियान आ रही है, लेकिन कई सारी वारदातें हैं जो हमारे आंखों के पीछे भी हो रही है। वैलेंटाइन डे के जरिए यहूदियों की साजिशें मुस्लिम माशरे की जड़ों तक पहुंच चुकी हैं। कुछ लड़कियां बुर्का पहनकर होटलों, गार्डनों में जाती हैं, कुछ पकड़ी जाती है तो बेखौफ होकर जवाब भी दे देती है। यहाँ तक आप इनसे गलत काम बताते हो तो वो तुम पर मुकदमे भी दायर करते हैं।
اور یہ سب بیلگام جیسے چھوٹے شہروں میں بھی دیکھنے کو مل رہا ہے۔ بیٹیوں کو 14، 15، 16 تاریخ کو، یعنی کہ یہ فروری جو 14 تاریخ کو ویلنٹائن ڈے منایا جاتا ہے، 14، 15، 16 تاریخ کو گھروں سے باہر نہ بھیجنے کی تقریریں جمعہ کے بیانوں میں کی جا رہی ہیں، لیکن بات تو آگے بڑھ چکی ہے۔ شکر ہے ان باتوں کا ذکر مسجدوں سے کرنے کی ہمت کچھ لوگ کر رہے ہیں، لیکن جیسے ہم نے کہا کہ بہت کچھ اب گنوا چکے ہیں۔ خیر دیر آئے درست آئے کی طرح کم سے کم بول تو رہے، لہٰذا کالج میں ایکسٹرا کلاسز یا سہیلیوں کے گھر کی کہانیاں اب اپنی بیٹیوں کو بولو کہ یہ کہانیاں کافی پرانی ہو چکی ہیں، لہٰذا نظر بنائے رکھیں۔ ویلنٹائن ڈے ایک بہت بڑی سازش ہے اور یہ تمام مسلمانوں کے خلاف ہی ہے، اور خاص کر بھارت میں آپ نے دیکھا ہوگا کہ سدرشن چینل کا ایڈیٹر کھلے طور پر کہتا ہے کہ اور 10 لاکھ مسلم لڑکیوں کو وہ ہندو بنانا چاہتے ہیں، اور اس مہم میں وہ کامیاب بھی ہونے کا دعویٰ کرتے ہیں۔ لہٰذا ضرورت ہے مسلم لڑکیوں کو سنجیدگی سے سمجھنے کی کہ ہم کہاں جا رہے ہیں۔ دنیا کا سب سے پاکیزہ دین دین اسلام ہے۔ حیا، پاکیزگی مسلم خواتین کے زیور ہیں اور مردوں کے زیور ہتھیار ہیں، پر افسوس کہ کچھ مسلمان مرد آج کل سونے کے زیور پہن کر گھومتے دکھائی دیتے، مطلب عورتوں کے زیور پہننے والا کیا اپنی عورتوں کی حفاظت کرے گا؟ اس کے لیے تو مردوں کے زیور پہننے تھے، عورتوں کے زیور پہننے والا کیا ہتھیار تھامے گا، اور کیا اسے گھر سے باہر جانے والے بیٹیوں کا احساس بھی رہے گا؟ لہٰذا اسلامی تعلیمات ہی کامیابی کی ضمانت ہو سکتی ہے۔ کس قدر پاکیزہ تعلیمات دی ہیں ہمارے آقا نے، کیا کردار فاطمہ رضی اللہ عنہ کا رہا، کیا عائشہ رضی اللہ عنہ کی مقدس تعلیمات رہی۔ جب پل صراط سے فاطمہ رضی اللہ عنہ گزرے گی تو حکم دیا جائے گا کہ اپنے نظروں کو نیچے رکھو، نبی کی بیٹی پل صراط سے گزرنے والی ہے۔ اللہ کو مسلمانوں کی بیٹیوں کی اس قدر عزت پیاری ہے، کہا کہ گھر میں عورتیں اپنے قدم کو آہستہ رکھیں تاکہ باہر بیٹھے کوئی غیر تمہارے قدموں کی آہٹ نہ سن لے، اور قدموں کی آہٹ سے تمہاری خوبصورتی کا اندازہ نہ لگایا جائے۔ مطلب کہاں تک پردے کا اہتمام کیا گیا۔ کوئی ہے اس دنیا میں اس طرح کا پاکیزہ مذہب ہو؟ بھلے مسلمانوں کو لے کر بدنام کیا جا رہا ہو، طرح طرح کے جھوٹے پروپیگنڈے نیریٹو سیٹ کیے جا رہے ہوں، لیکن سچائی یہی ہے کہ دنیا میں سب سے تیزی سے پھیلنے والا مذہب دین اسلام ہے، اور جو لڑکیاں اس طرح کسی ویلنٹائن ڈے کی نظر ہو کر غیروں سے منہ کالا کر رہی ہیں تو یہ ان کی بد نصیبی ہے۔ اسلام کو، اللہ اور اس کے رسول کے پاکیزہ دین کو نہ تو اس طرح کی بے حیا عورتوں کی پہلے ضرورت تھی اور نہ آگے رہے گی۔ ہم اپنا دامن اس لیے بچائیں کیونکہ ہمیں ہمارے آقا نے حکم دیا ہے، بنا چوں چرا کے اس پر عمل کرنا ہی ہمارا شیوا ہے۔ آپ کو ایک بات اور بتانا چاہوں گا کہ عیسائی مذہب سے بیزار ہو کر لاکھوں لوگ ناستک ہو چکے ہیں، مطلب خدا کو ہی نہیں مانتے، خدا ہی کا انکار کرتے، اور پھر وہ کچھ دیر وہاں رہنے کے بعد وہ پھر اسلام کی طرف پلٹ رہے ہیں، اور انہی میں سے اب 50 لاکھ لوگ اسلام کی طرف مائل ہو چکے ہیں۔ پیدائشی مسلمانوں کو سوچنے کا وقت ہے، کیونکہ ہم نے جو منمانی دین اختیار کیا ہے وقت سے پہلے ہی سنبھل جائے، ورنہ ہمیں ہی اللہ اپنے فہرست سے باہر نہ کر دے، کیونکہ جس طرح کا اسلام ہم لے کر چل رہے ہیں یہ اللہ کو تو مطلوب نہیں ہے۔ مسلمان کون اور کیسے بنتا ہے؟ قہاری و غفاری و قدوسی و جبروت، یہ 4 عناصر ہو تو بنتا ہے مسلمان۔ آج کل ہمارے یہاں بلڈ ڈونیشن کیمپ کا دور جاری ہے، خاص کر مسلم محلوں میں زیادہ دیکھنے کو یہی ملتا رہتا ہے۔ خون کا عطیہ دینا بھی ضروری ہے، لیکن تمام تنظیمی ادارے صرف یہی کام کرتے دیکھنے کو مل رہا ہے۔ علامہ اقبال نے کہا کہ یقین محکم عمل پہ ہم محبت فاتح عالم، جہاد زندگانی میں یہ ہے مردوں کی شمشیریں۔ سماجی خدمات ضروری ہے، پر الگ الگ شعبوں میں خدمات کو انجام دیا جائے۔ مسلمانوں کی لڑکیاں مرتد ہو رہی ہیں اور ہندوؤں کے جال میں ٹریپ ہو رہی ہیں، یہ سچائی ہے، پر الٹا چور کوتوال کو ڈانٹے کی طرح مسلم نوجوان ہی لو جہاد کر رہے ہیں کہ کہانیاں گڑھی جا رہی ہے۔ آج ہی بیلگام میں نفرتی متعلق نے لو جہاد پر کتاب کا رسم اجرا کیا، مطلب ہم ہی کو قاتل کہے گی دنیا، ہمارا ہی قتل عام ہوگا، ہم ہی کنویں کھودتے پھریں گے، ہم ہی پہ پانی حرام ہوگا۔ ویلنٹائن ڈے کا بھلے ہی ہندوتوا تنظیمیں ورود کر رہی ہوں، لیکن کچھ تنظیمیں اسی ویلنٹائن ڈے کے بہانے مسلم لڑکیوں کو ٹارگٹ کرتی ہے، انہیں تحفے تحائف دے کر ان کے قریب جانے کی کوشش کرتی ہے، پھر ایک جال میں پھنسا دیا جاتا ہے۔ افسوس کہ جماعتیں، ادارے، تنظیمیں اور والدین کو اپنی بیٹیوں کی طرف دیکھنے کا، نظر رکھنے کا وقت نہیں ہے، یہ بھی اتنا ہی سچ ہے۔ آج کا موضوع کیسا لگا اس پر ضرور کمنٹ کریں۔ اتحاد میں دیکھنے کے لیے شکریہ، اللہ حافظ۔